मलेशिया पी का नावल स्नैक पैक नावल का नाम बताएं और इनाम पाएं। भाभी, आप सच में बहुत किस्मत वाली हैं जो आपको इतना चाहने वाला शौहर मिला। ये देखें, इस कमरे की एक एक चीज़ भाई ने खुद अपने हाथों से आपके लिए सजाई है। मैं तो आपकी किस्मत पर खुद रश करने लगी हूँ कि काश मुझे भी कोई इतना चाहने वाला मिल जाए जिन्हें सिर्फ़ और सिर्फ़ आपसे बेतहाशा मोहब्बतों जो आपके लिए सारी दुनिया से लड़ जाए। दुल्हन का बाजू पकड़े 20-21 साल लड़की अपनी भाभी को उसके कमरे में लेकर आई थी। चेहरे पर घूंघट लिए वो सुर्ख जोड़े में मलबूस अपनी ननंद की बातों को सुन सुनकर दिल ही दिल में मुस्कुरा रही थी। वो वाकई खुद बहुत खुशकिस्मत थी और साथ साथ हैरान भी कि कैसे नापसंदीदगी से इस रिश्ते की शुरुआत हुई थी और अब वो इस इंसान की बीवी बनकर उसके कमरे में आ पहुंची थी। आप यहाँ आराम से बैठें, कुछ ही देर में भाई आ जाएंगे। उसकी इकलौती ननंद उसे बिस्तर की सेज पर बिठाती खुद कमरे से बाहर चली गई। अनाबिया का दिल ज़ोर से धड़कने लगा था। वो अपनी ननद को रोकना चाहती थी क्योंकि आज की रात वो कैसे इस इंसान को अपना आप सुपर्द करेगी जिसकी मौजूदगी पर वो खौफज़दा हो जाया करती थी, जिसके सामने वो कुछ बोल भी नहीं पाती थी। आज वो उसका सामना कैसे करेगी, इसी मुतल्लिक वो सोच रही थी जब कोई दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ। वो जल्दी से सही तरीके से बैठती मज़ीद अपना घूंघट चेहरे के आगे कर गई। अनाबिया, कोई बात नहीं, बस काजिम जी जैसा कहेंगे मैं वैसा करूँगी। वो जितना सवाल पूछेंगे इतना ही जवाब दूँगी। वो दिल ही दिल में खुद को समझाने में मसरूफ़ हो गई थी जब वो शख्स उसके करीब आकर बैठ गया। अनाबिया, जो बेचैन सी अपनी उंगलियां मरोड़ने में मसरूफ़ हो गई, न जाने वो उसे कौन सा मुँह दिखाई का तोहफ़ा देने वाला था, कैसे वो अपनी मोहब्बत का इजहार करने वाला था। ऐसे सवालात उसके ज़हन में चल रहे थे जब इस शख्स ने अनाबिया के पाँव को हाथ से पकड़ा। अनाबिया हल्का सा घबरा गई, मगर वो शख्स उसके पाँव को पकड़े खींचता हुआ उसे। अनाबिया को कुछ समझ न आई कि बगैर उसका घूंघट उठाए, बगैर उसे मुँह दिखाई का तोहफ़ा दिए, वो यूं लिटा क्यों रहा था उसे। वह शख्स उसके दिमाग पर मज़ीद सवालात का बोझ डालता हुआ अपना हाथ उसके रखता हुआ। आउच! अनाबिया को तकलीफ़ महसूस हुई थी जब वह शख्स उसके नीचे करने लगा। उसका अमल इंतहाई जज्बाती था। अनाबिया जिस काम के लिए डर रही थी, काजिम वही काम जल्द अज जल्द करना चाहता था। यूं खींचने की वजह से उसका अनाबिया को करने लगा था। अनाबिया खौफ में जाने वाली थी क्योंकि उसे काजिम से मोहब्बत की उम्मीद थी, इस चीज़ की नहीं। अनाबिया को अपने चेहरे पर से घूंघट तक उठाने का मौका नहीं दिया था। इस शख्स ने उसके दूसरा हाथ, वो अनाबिया को तकलीफ़ होने लगी थी जब पूरे तरीके से दूर करती। काजिम,
آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ خود پر سے وہ اس وجود کو دور کرتی جلدی سے اپنے چہرے پر سے گھونگھٹ اٹھا گئی۔ اس کے چہرے کو کیا ہوا؟ انابیہ دلہے کے لباس میں موجود اپنے شوہر کے چہرے پر عجیب سا دیکھتی حیران رہ گئی، جب اچانک سے پورے کمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ کاظم، کاظم! انابیہ ڈرتی ہوئی جلدی سے خود کے گرد بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ انابیہ اندازاً دروازے کے باہر پہنچتی کمرے سے باہر نکلنے لگی تھی، جب دروازہ کھول کوئی اندر آیا۔ کمرے کی لائٹ بھی واپس سے آ گئی۔ انابیہ کے ہوش ہی اڑ گئے اپنے سامنے کاظم کو دیکھے۔ کیا ہوا؟ تم باہر کیوں آ رہی ہو؟ کاظم نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ آپ تو اندر تھے، پھر یہاں کیسے؟ انابیہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں تو ابھی آیا ہوں، لائٹ بند ہو گئی تھی تو شاید تم ڈر گئی ہو۔ تم چلو میرے ساتھ۔ وہ انابیہ کو واپس بستر کے قریب لے جائے اسے پانی پلانے لگا۔ نہیں، وہ آپ تھے۔ انابیہ کے لیے وہ وہم کیسے ہو سکتا تھا، چونکہ اس کے سب سے بڑا ثبوت تھا۔ یار، میں تو اب آیا ہوں، دیکھو مجھے، پھر پہلے کیسے آ سکتا ہوں؟ تم شادی کی رسومات کی وجہ سے تھک چکی ہو، آرام کرو۔ کاظم اسے سمجھانے کی کوشش کرنے لگا۔ انابیہ خود اب کنفیوز ہو گئی تھی کہ واقعی وہ اس کا وہم تھا یا سچ، چونکہ وہ شخص اس کے شوہر کے جیسا تھا، بس اس کے چہرے پر ہلکا سا نشان تھا زخم کا، اور اب جب کاظم اس کے سامنے کھڑا ہے وہ تو بالکل صحیح ہے۔ یہ کیا ہو رہا تھا اس کے ساتھ؟ شادی کرنا ہر لڑکی کا خواب ہوتا ہے۔ شادی کے بعد اس کی زندگی کی ایک نئی شروعات ہوتی ہے، مگر انابیہ کی شروعات ہی اتنی خوفزدہ ہوئی تھی، تو آگے چل کر اس کی زندگی میں کیا ہونے والا تھا؟ السلام علیکم میری شہزادیوں، جو آج میں نے آپ کو سنیک پیک دیا ہے، یاد آیا آپ کو؟ تو جلدی سے بتائیں یہ ملیشا آپی کا کون سا ناول ہے، چونکہ یہ پرانا ناول ہے، ریڈرز نے پڑھا بھی ہوگا، بس آپ نے بتانا ہے ملیشا